अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। नाश्ते के लिए कुछ भी नहीं था और यहाँ पे कॉर्नर शॉप पे मैं नाश्ते की जो चीज़ें हैं वो लेने के लिए आई हूँ। और ये बहुत ही सुबह का टाइम है जब अभी शॉप भी जो है ना वो खुली नहीं थी। धूप तो आपको नज़र आ रही होगी। तो यहाँ पे धूप जो है वो, जैसा कि आपको पता है कि यूके में जो है ना वो हमारी जो फजर है ना वो 2:30 बजे हो जाती है और सूरज जो है वो 4 बजे निकल आता है, 4:30 तक निकल आता है। तो फिर इस वक्त जो है ना वो 7:30 का टाइम हो तो भी जो है ना वो ऐसे लगता है कि दोपहर हो चुकी है। तो ये जी सुबह सुबह का टाइम है और यहाँ से मैं चीज़ें लेके जाऊँगी। तो आज जो है ना वो मेरा ब्लॉग तो आप साथ देखते जाएंगे, लेकिन मैंने आज एक छोटे से टॉपिक पे बात करनी, क्योंकि मैंने पीछे जो है ना अपनी पिछली वीडियो में अपनी जो शादी की तस्वीर थी वो कुछ काम करते हुए मेरी एल्बम निकल आई, तो मैं आपको दिखाने लग गई। तो उसी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ से मैंने चीज़ें ले ली हैं जी। सुबह जो चीज़ें जो है ना वो नाश्ते के लिए चाहिए होती हैं। तो अब ये है कि शुरू करते हैं हम अपना आज का व्लॉग और साथ साथ अपना जो टॉपिक है वो भी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो मैंने बात ये करनी थी वो ये थी कि अच्छा जी, मैंने जो है ना वो अपने पिछले व्लॉग में अपनी शादी की जो तस्वीर थी वो आपको दिखाई। उनमें आपने देखा होगा कि मेरी चेहरे से जो उदासी थी वो बिल्कुल यहाँ थी। बहुत सी लड़कियों की तस्वीरें, शादी की तस्वीर देखते हैं आप, वीडियोस देखते हैं, तो आपको कुछ लड़कियां जो दुल्हन बनी होती हैं उनको देखा होगा कि वो बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रही होती हैं, कुछ होती हैं बहुत उदास होती हैं और कुछ जो हैं वो ऐसी भी होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा वावेला कर रही होती हैं। तो ये हर इंसान की ज़िंदगी में अपनी अपनी एक डिफरेंट सिचुएशन होती है। जब मैंने अपनी तस्वीर वो देखी और काफ़ी अरसे के बाद, क्योंकि वो मेरे जो एल्बम्स हैं वो स्टोर में पड़ी हुई हैं, स्टोरेज में सारी पड़ी हुई हैं, तो जब मैं काम कर रही थी तो वो निकल आई, तो मैं बैठ के जो है ना बड़ी फुर्सत से उनको देखने लग गई। तो जब मैं वो देख रही थी तो वो सारा माहौल और सारी जो सिचुएशंस थी ना वो एकदम से जो है ना वो सारी ऐसे लग रहा था वही माहौल चल रहा है, वही सब कुछ हो रहा है। तो वो देख के ना तो मुझे जो है ना काफ़ी जो है ना एक किस्म की जो घुटन है वो महसूस होने लगी। माँ बाप के घर को छोड़ना इतना आसान नहीं होता है, और ख़ुसूसन उस वक़्त जब आप घर की सबसे बड़ी बेटी हों और माँ बाप आपकी मशवरे से जो घर के तमाम मामलात हैं वो चलाते हों, तो फिर आपके लिए जो है ना वो माँ बाप के घर से रुखसत होना जो होता है वो बहुत जो है ना वो परेशानी और टेंशन का बायस बन जाता है कि मेरे बाद माँ बाप का क्या होगा। तो कुछ बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो मिल के जो है ना वो आपको जो है ना वो याद आ जाती हैं कि उस वक़्त क्या क्या था। बहरहाल अब तो सारे बहन भाइयों की शादी भी हो गई है, हमारे बच्चे बड़े हो गए हैं, लेकिन फिर भी आपको जो है ना वो वक्त जब याद तो एक अजीब सी जो परेशानी है ना वो आप को होने लगती है। तो अब आजकल भी ऐसे ही होता है कि मैं अब किसी का जो है ना वो किसी की तस्वीर देखूं, इस तरह शादी वाली बेटी की किसी की देखूं, या कोई टीवी पे कोई ड्रामा सम टाइम लगा होता है उसमें रुखसती होती है, तो मैं जो है ना बैठ कर रोना शुरू कर देती हूँ। तो वो जो चीज़ें हैं ना वो अजीब सी वो उसकी कैफियत हो जाती है। बहरहाल वो जो मैं आपको बात बता रही थी, क्योंकि माँ बाप के घर में जब एक लड़की रहती है तो उसे माँ बाप की तरफ से इंतहाई जो है ना वो शफ़क़त मिलती है कि हर तरीके से उसको अहमियत दी जाती है, उससे प्यार किया जाता है, उसकी ज़रूरतों का ख्याल किया जाता है। जिस हद तक मुमकिन होता है एक जो बाप होता है वो अपनी बेटियों की, अपने बच्चों की हर ख्वाहिश को पूरा करता है। ये नहीं देखता कि वो उसके बच्चे कितने खूबसूरत हैं, वो नहीं ये देखता कि उसके बच्चे कितने टैलेंटेड हैं, नहीं, बल्कि वो हर वो बात पूरी करने की कोशिश करता है, हर वो उस चीज़ को प्रोवाइड करने की कोशिश करता है जो उसके बस में होती है। भाइयों के साथ बहनों का रिश्ता इस किस्म का होता है कि प्यार मोहब्बत का, क्या लें, अंडरस्टैंडिंग का, अपनी बातें एक दूसरे के साथ शेयर करने का। मतलब भाई भी जो होते हैं वो बहनों की बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं। तो ये जो सारे रिश्ते होते हैं ना, ये जो बाप का रिश्ता होता है या भाई का रिश्ता होता है, इसकी तरफ से जो आपको प्यार और शफ़क़त मिलती है ना, तो वही आपके ज़हन में होता है जब आप दूसरे घर में जाते हैं, जिसके हाथ में जो है ना आपके वालिद आपका हाथ देते हैं, तो आप वो सारी चीज़ें जो होती हैं ना आप उससे तवक्को करते हैं कि मेरा हस्बैंड भी जो है ना वो इसी तरह से मेरे बारे में सेंसिटिव होगा, मुझे इसी तरह से वो बाप की तरह वाली शफ़क़त मुझे मुयस्सर होगी
کہ مجھے جو ہے نا وہ اہمیت دی جائے گی، یہ نہیں دیکھا جائے گا، میرے اچھے برے کو نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ مجھے اہمیت دی جائے گی۔ اور جس طرح بھائی جو ہے وہ ہر بات میرے ساتھ شیئر کرتا تھا، یا میرے ساتھ جو ہے نا وہ اس کا ایک دوستی کا رشتہ تھا، تو وہ یہ چاہتی ہے کہ شاید یہ جو میرا ہسبینڈ ہے وہ بھی میرے ساتھ اسی طرح سے اپنا تعلق قائم رکھے گا۔ تو وہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ اس کے مائنڈ میں ہوتی ہیں، جبکہ جب عورت کی جو لڑکی کی رخصتی ہونے کے بعد جب وہ دوسرے گھر میں آتی ہے تو وہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہو جاتی ہیں، کیونکہ آگے جو ہے نا وہ آپ کا ہسبینڈ ہوتا ہے، اور ہسبینڈ جو ہوتا ہے اور ہسبینڈ اور وائف کا جو ریلیشن ہوتا ہے اس میں آپ نے بہت کچھ انڈرسٹینڈ کرنا ہوتا ہے، بہت کچھ سمجھنا ہوتا ہے۔ ہسبینڈ سے آپ کو وہ بہت دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ بہت سے جو ہسبینڈ ہیں وہ اتنے اچھے ہوتے ہیں، اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو مطلب یہ کہہ لیں کہ آپ کو ماں باپ کی بھی کمی محسوس نہیں ہونے دیتے ہیں، وہ اتنا آپ کا خیال رکھتے ہیں، آپ کا اتنا احساس کرتے ہیں، آپ کی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کا وہ خیال رکھتے ہیں کہ آپ جو ہے نا آپ کو پھر اپنے خامد کی محبت دنیا کی سب سے جو جتنی بھی محبتیں ہیں نا اس سے زیادہ جو ہے نا وہ آپ کو اپنے خامد کی محبت لگنے لگتی ہے۔ لیکن بعض دفعہ جو موسٹ آف دا ٹائم یہ ہوتا ہے کہ جو ہسبینڈ ہوتے ہیں وہ بالکل ہسبینڈ ہی ہوتے ہیں، ان میں وہ چیز نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ تو آپ سے ہر چیز کی توقع کرتے ہیں کہ جو کچھ بھی کرنا ہے وہ آپ ہی نے کرنا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے کمپرومائز کرنا ہے، آپ نے بہن بھائیوں کے ساتھ اس کے جو ہیں وہ اچھے تعلقات آپ نے رکھنے ہیں، گھر کے ماحول کو ٹھیک آپ نے رکھنا ہے، گھر کی صفائی ستھرائی کا خیال آپ نے رکھنا ہے، معاشرے کے میں جتنے بھی آپ کے جو باقی جو آپ کے ریلیشن ہیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا وہ بھی آپ ہی کا کام ہے۔ کہیں پہ آپ کو بھول چوک آپ نہیں کر سکتے ہیں، اگر ذرا سے بھی کریں گے تو پھر یہ ہے کہ آپ کو وہ طعنے ترشے اور وہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ کی جاتی ہیں جن کی آپ توقع بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو ماں باپ کے گھر میں جو دوسری طرح کا پیار ملا ہوتا ہے اور پھر آپ یہاں پہ توقع کرتے ہیں اور آپ کو وہ وہاں یہاں نہیں ملتا، جس کی وجہ سے جو میاں بیوی ہوتے ہیں ان کے درمیان جو ہے مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ ہو جاتی ہیں۔ تو کام ہو گیا میرا سارا ختم اور کوکنگ بھی ہو گئی ہے، اور مجھے کافی زیادہ گرمی لگ رہی تھی تو میں نے سوچا چلے تھوڑی دیر جا کے پنکھے کے نیچے بیٹھتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی پنکھا آن ہے، اور یہاں پہ آپ کو جیسا کہ پتہ ہے پاکستان کی طرح جو ہے نا خوب جو ہے نا مزے کی گرمیاں شروع ہو گئی ہیں، مزے کی ہمیں لگتی ہیں لیکن جب بچے اسکول سے آتے ہیں نا تو ان کے لیے بنی مصیبت ہوتی ہے، تو کافی زیادہ جو ہے نا وہ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، کافی جو ہے نا وہ سویٹی ہو رہے ہوتے ہیں، اور بری حالت ہو رہی ہے، ریڈ ان کے فیس ہوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہمارے بچوں کی یہ حالت ہے تو گوروں کی کیا حالت ہوگی؟ تو گورے جو ہے نا اس موسم میں کافی جو ہے نا وہ اپنی وٹامن ڈی پوری کرتے ہیں، ہم لوگوں کے تو کام ہی نہیں ختم ہوتے، بندہ کیا اپنی وٹامن ڈی پوری کرے، نہ کچن چھوڑتا ہے نہ گھر کے کام چھوڑتے ہیں۔ تو ابھی یہ ہے کہ کچن میں جب میں کام کر رہی تھی تو میں نے جو گارڈن کی ڈور ہے وہ کھلی رکھی ہوئی تھی، جس سے جو ہے نا وہ فریش ایئر بھی آ رہی تھی، اور یہ ہے کہ تھوڑی سی جو ہے نا وہ موسم ٹھیک لگ رہا تھا، ادروائز جو ہے کہ کافی زیادہ جو ہے گرمی ہو چکی ہے۔ تو بچوں کا انتظار کر رہے ہیں اور بیٹھے پڑے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ آج ہم بھی تھوڑی سی وٹامن، جو میرے کام سارے آج ختم ہو گئے، کوکنگ بھی میں نے آج کر لی۔ اچھا جی، ذرا تھوڑی دیر کے لیے میں پھر بیٹھ گئی تھی تو وہ میں آپ کے ساتھ بات کرنے لگی۔ بات جو ہم کر رہے تھے میں بتا رہی تھی کہ کیوں ہماری جو ہم لوگ جو ہے نا وہ زیادہ سینسٹیو ہو جاتے ہیں، یا کیوں جو ہماری مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ کریٹ ہو جاتی ہیں۔ اصل میں جب یہ چیزیں جب ایک عورت کو میسر نہیں آتی تو وہ بہت سی جو ہے نا وہ محرومیوں کا شکار ہو جاتی ہے۔ سب سے بڑی جو بات ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ اگر عورت کو نا خاوند کی طرف سے نا مفت کا جو جس کو کہتے ہیں نا پیار اور کہہ لیں کہ احساس ملے، تو کبھی جو ہے نا وہ عورت زندگی میں کبھی جو ہے نا وہ کسی اس طرح کی جو ذہنی بیماری ہے اس میں مبتلا نہیں ہوتی۔ اصل میں اگر یہ چیز جو ہے نا وہ اگر خاوند کی طرف سے مل جائے تو میرے خیال میں اس کا خود جو ہے نا وہ گھر جو ہے وہ جنت بن جائے گا، اور آنے والی نسلیں بھی جو ہیں ان کے اوپر بھی اچھے اثرات ہوں گے۔ لیکن یہ چیز بھی جو ہے نا وہ خاوند سم ٹائم پرووائڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ Subscribe to Mary Dunya in the UK and like, follow, share and have a good day.